अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुबूही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबूही का पाकिस्तान। दोस्तों, ज़हरा काज़मी अपने घर जा चुकी है। मेहदी काज़मी के घर में इस वक्त जश्न का समा है, सुकून की नींदें, सुकून की रातें। जितने तकरीबन 8-9 महीने से वो वालदैन जितनी अजियत का शिकार थे, जितनी परेशानियों का शिकार थे, अब उनकी ज़िंदगी में एक सुकून आ चुका है, एक इत्मीनान आ चुका है। उनके जिगर का टुकड़ा, उनकी बेटी उनके घर पहुँच चुकी है और वो अपनी फैमिली के साथ, अपने मोहल्लेदारों के साथ, इवन जो जो शख्स ये चाहता था कि बच्ची अपने वालदैन के पास चली जाए, उन सब के साथ अपनी खुशियाँ बांट रहे हैं, इस खुशी को शेयर कर रहे हैं। तो वहीं पर हमारी जो कुकड़ी साहिबा हैं ज़ुनैरा महम, अजीबो गरीब किस्म के इंटरव्यूज़ दे रही हैं और अभी भी वो बाज आने का नाम नहीं ले रही। मुझे हैरत होती है कि किस कदर बेशर्म खातून है। इस बुरी तरीके से जलील होने के बाद मुझे ऐसा लगता था कि कम अज़ कम इस मौजू पर, इस टॉपिक पर अब ये दोबारा बात नहीं करेगी। ज़हरा काज़मी के केस के हवाले से अब ये कभी भी बात नहीं करेगी। लेकिन आफरीन है इस औरत की ढिठाई पर और इसकी बेशर्मी पर कि ये वीडियोस में लोगों को जो इंटरव्यू दे रही है उसमें ये उनको इस कदर गलत गाइड कर रही है, इस कदर गलत किस्म की बातें कर रही है कि इसका ये कहना है कि ये बच्ची बाकायदा प्री प्लान होकर जो है अपने घर गई है, जानबूझकर अपने घर गई है, ज़हीर की मोहब्बत में ही अभी भी वो अपने घर गई है। और ऐसा कुछ ही अरसे में सबके सामने आ जाएगा। बच्ची इसलिए घर गई है कि शेल्टर होम में उसके पास कोई फ़ोन नहीं था, उसको ज़हीर से रब्ता नहीं किया करने दिया जा रहा था, उसके ऊपर कैमरे नस्ब थे। तो उसने ये सोचा कि वो अपने घर चली जाए, घर जाकर कम अज़ कम वो ज़हीर से रब्ता तो कर सकेगी। और जैसे ही बच्ची को फ़ोन अवेलेबल होगा घर में, वो सबसे पहले ज़हीर को मैसेज करेगी, वो ज़हीर से फ़ोन कॉल पर बात करेगी। इसके अलावा इसके साथ साथ ही ज़ुनैरा का ये भी कहना था कि जो है ज़हरा काज़मी जो है उसके ये कह देने से कि मैं वालदैन के साथ जाती हूँ, क्या फ़र्क पड़ता है। चाहे वो वालदैन के साथ जाती, चाहे वो ज़हीर के साथ जाती है, तो वो ज़हीर की ही बीवी, वो ज़हीर की ही बीवी रहेगी। चाहे वो मैके चली जाए, चाहे वो ससुराल में चली जाए, वो है तो हमारी भाभी ही। मैं ज़ुनैरा को ज़ुनैरा का एक इंटरव्यू या एक व्लॉग याद करवाना चाहती हूँ, एक वीडियो जिसमें ज़ुनैरा ने ये कहा था, रोते हुए ये कहा था कि भाई आप लोग बहुत सच्चे हैं, ये वालदैन बहुत सच्चे हैं, ये बहुत हमदर्दी के मुस्तहिक हैं, इनके साथ बहुत गलत हो रहा है और वो बच्ची जो है अगवा हुई है, उसके साथ बुरा हुआ है, वो ज़हीर के साथ नहीं रहना चाहती। तो फिर ये एक मरतबा उस बच्ची को कैमरे के सामने, अदालत के सामने ला के खड़ा क्यों नहीं करते, बच्ची को क्यों साइड पर रखा हुआ है, बच्ची को खुद से सामने ले आए, वो जो बयान दे दे फिर वो कर लें। अब जब वो बयान हो चुका है और बच्ची ने अपनी मर्ज़ी और अपनी रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है वालदैन के साथ जाने में, तो ज़ुनैरा उसके भी बिल्कुल अगेंस्ट अजीबो गरीब किस्म के इंटरव्यूज़ दे रही है। मुझे समझ में नहीं आता, ये खातून पागल हो चुकी है। इसको ये समझ नहीं आ रहा कि ये उसकी माँ नहीं है, बच्ची अब अपने हकीकी माँ बाप के पास मौजूद है। और इसको ये भी नहीं समझ में आ रहा कि क्या वो वालदैन इतने बेवकूफ़ होंगे कि पहले ये तमाम फैसिलिटीज़ देने से, बिलफ़र्ज़ हम अगर ये सोच लेते हैं कि बच्ची खुद से भागी थी, बच्ची को बुलाया नहीं गया था, अगवा नहीं किया गया था, बच्ची खुद से अपने घर से फ़रार हुई थी और ये ज़ुनैरा के बकौल के बच्ची का फ़ोन पे ज़हीर के साथ राब्ता था और फ़ोन पे इन दोनों की दोस्ती हुई थी, मोहब्बत हुई थी। ये सारा कुछ जो भी ड्रामा, जो भी बकवास, जो आपको भी और मुझे भी तोते की तरह रट चुका है इन लोगों के मुंह से बार बार सुन के, बिलफ़र्ज़ अगर ये सब हकीकत है भी, तो इस इन चीज़ों से पहले जो वालदैन ने नुकसानात उठाए हैं, तो क्या ज़ुनैरा को ऐसा लगता है कि वो वालदैन जाते साथ ही अपनी बच्ची को फ़ोन, मोबाइल पेश करेंगे कि ये लो बेटा, अब तुम जिससे चाहती हो राब्ते कर लो, या तुम शेल्टर होम से इसलिए उठकर यहाँ पर आई हो कि तुम्हारे पास वहाँ पे राब्तों के कोई ज़राए नहीं थे, तुम ज़हीर को फ़ोन नहीं कर सकती थी, तुम ज़हीर से मैसेज नहीं कर सकती थी, तो ये लो अब ये तुम फ़ोन पकड़ो और ज़हीर से राब्ता कर लो। क्या वो ऐसा करेंगे? या फिर वो ऐसा करेंगे कि वो अपनी बच्ची को आज़ादी के साथ, जो कोई पहले भी नहीं थी, लेकिन अब वो ऐसा करेंगे कि आज़ादी के साथ उसको घूमने फिरने देंगे, उससे कहेंगे जाओ बाहर जाओ, अंदर जाओ, ताकि वो बच्ची फिर से अपने घर से फ़रार हो जाए। ज़ुनैरा को ऐसा क्यों लगता है कि दुनिया में अकेली ज़ुनैरा ही अक्लमंद है, बाकी सारे उल्लू के पट्टे हैं, बाकी सबको कुछ नहीं पता है, हम वालदैन पागल हैं, हम लोगों की आंखें बंद हैं, हमें ज़ुनैरा सिखाएगी कि हमने क्या करना है क्या नहीं करना। हमें तो सिखाएगी नहीं, सिखाएगी बाकायदे जो नई आने वाली नस्ल है उनको ज़ुनैरा ज़रूर सिखाएगी। जैसे कि ज़ुनैरा का अभी भी ये पैगाम है, जब ज़ुनैरा से ये पूछा गया कि ज़हीर जब बेशर्मी के साथ, ढिठाई के साथ और इंतहाई जलील व ख्वार शक्ल के साथ कोर्ट में इधर उधर चक्कर लगा रहा था, बगलें झांक रहा था, तो उसके बारे में उसकी लोगों ने वीडियोस बनाई, ना सिर्फ वीडियोस बनाई बल्कि उनको अपने चैनल्स पर नशर किया, उसका मजाक उड़ाया, उसकी मीम्स बनी। तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगी? तो उस पर ज़ुनैरा ने कहा कि मुझे तो उसे देखकर बिल्कुल ऐसे ही लगा कि जैसे कोई लैला मजनू होते हैं,
لیلا مجنو کی سٹوری میں ہوتا ہے کوئی پتھر سے نہ مارے میرے دیوانے کو، اور زہرا کاظمی کو عدالت میں بھی سب نے دیکھا، عدالت کے باہر بھی سب نے دیکھا، وہ آنکھوں آنکھوں میں ظہیر سے باتیں کر رہی تھی، وہ ظہیر کو اسماعیل پاس کر رہی تھی، اور اس نے یہ تمام تر فیصلہ ظہیر کی وجہ سے لیا ہے کیونکہ وہ ظہیر کو کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جج صاحب نے اس سے یہ بھی سوال کیا کہ بیٹا کیا آپ اغوا ہوئی تھی یا آپ اپنی مرضی سے گئی تھی؟ تو اس نے اپنا سر گرا دیا۔ کہاں گرا دیا؟ زنیرہ کی جھولی میں گرا دیا یا باہر سڑک پہ گرا دیا؟ سر جھکانا اور سر گرانا اس کو ایکسپلین زنیرہ خود ہی کر سکتی ہیں، اور زنیرہ کا کہنا یہ تھا کہ بچی نے کہا کہ نہیں میں اغوا نہیں ہوئی تھی، اور اس بات کو ایکسپلین نہیں کیا کہ خود آئی تھی کہ نہیں آئی تھی، بلکہ اپنا سر گرا دیا۔ اب کہاں گرایا، کیسے گرایا، یہ بھی زنیرہ ہی آپ کو ایکسپلین کر سکتی ہیں، یہ آپ کو زنیرہ سے سوال کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ زنیرہ یہ کہہ رہی ہے کہ بہت جلدی ایسا ہوگا، ہم لوگ آپ کو دکھائیں گے کہ بچی جو ہے واپس ظہیر کے پاس آئے گی، اپنے والدین کی مرضی سے آئے گی، اس کے والدین اس کو خود بھیجیں گے۔ تو مجھے نہیں سمجھ میں آتا کہ مہدی کاظمی صاحب اس قدر بے وقوف انسان ہیں کہ اتنا حسین و جمیل، اتنا اور ہنرمند داماد ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر ظہیر صاحب، ان کے ساتھ وہ 7-8 مہینے ایک کیس لڑتے رہے، ایک جنگ لڑتے رہے، اور اس کے بعد ان کے چنگل سے اپنی بچی کو فرار کر کے اپنے گھر لے گئے۔ آخر انہوں نے پہلے ہی کیوں نہیں اس داماد کو ایکسیپٹ کر لیا؟ یہ بھی پول اب ہم پہ زنیرہ نے کھولا ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں کاظمی صاحب جو ہیں ظہیر کو ایز داماد ایکسیپٹ کریں گے اور اپنی بچی کو خوشی خوشی ظہیر کے ساتھ رخصت کریں گے۔ زنیرہ اس وقت اتنی بے وقوفانہ، اتنی جاہلانہ اور اتنی احمقانہ گفتگو آ کر کر رہی ہے آن ایئر کہ اس کو خود بھی اندازہ نہیں ہو رہا کہ وہ کیا بول رہی ہے، کیونکہ وہ اس قدر بکھلا چکی ہے، اس قدر پریشان ہے، اس کو یہ سمجھ ہی نہیں آیا کہ یہ کیس کا کیا فیصلہ ہو گیا ہے، جس کو وہ اپنے منہ سے بھی ایکسیپٹ کر رہی ہے کہ جب زہرا کاظمی آئی تو وہ ظہیر کو دیکھ کر اس طرح سے اسمائل پاس کر رہی تھی، اس طرح سے آنکھوں آنکھوں میں اس کے ساتھ باتیں کر رہی تھی کہ جو لوگ یہ امید رکھ کے آئے بھی تھے کہ شاید بچی والدین کے ساتھ جانے کے حق میں بیان دے گی، تو وہ بھی کشمکش میں پڑ گئے کہ ایسا نہ ہو کہ بچی ظہیر کے ساتھ جانے کا مطالبہ کر دے یا یہ بیان دے کہ میں ظہیر کے ساتھ جانا چاہتی ہوں۔ لیکن جب اس نے کہا کہ میں والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں تو ہم سب شاکڈ رہ گئے۔ تو شوق تو آپ ہیں اور ابھی تک ہیں، اور اس قدر ہیں کہ آپ کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ آپ کیا گفتگو کر رہی ہیں، کیا نہیں کر رہی۔ ابھی تک آپ کو اتنی پریشانی ہے، بچی اپنی اصلی جگہ پہ اپنے والدین کے گھر میں پہنچ چکی ہے، تب بھی آپ کو یہ پریشانی ہے کہ اب وہ آگے کیا کرے گی۔ ابھی وہ تھوڑے دنوں میں واپس آئے گی، وہ اپنے ان والدین کے پاس کیسے جا سکتی ہے جو اس کو مار پیٹ کرتے تھے؟ وہ وہاں پر کیسے جا سکتی ہے جہاں پہ زین جیسا شخص موجود تھا؟ یہ تمام باتوں کی فکر مہدی کاظمی یا ان کی بیگم کے بجائے زنیرہ کو بہت زیادہ ہے، کیونکہ زنیرہ میرا خیال ہے ایک عدد بچولن بھی ہیں، رشتے کرانے کے بھی کام کرتی ہیں۔ رشتے کرانے کے علاوہ جو لوگ اپنے والدین سے محروم ہیں، اسپیشلی اپنی ماؤں سے محروم ہیں، باپ سے بھی محروم ہو، تو وہ بھی تو ان کا بھی رول زنیرہ پلے کر سکتی ہے، کیونکہ زہرا کاظمی کے کیس میں زنیرہ نے خود کو سگے ماں باپ سے زیادہ ماں بھی سمجھا ہے اور باپ بھی سمجھا، اور ابھی تک سمجھ رہی ہے، اور ابھی تک اسی غلط فہمی کا شکار ہے، اور اللہ جانے یہ عورت کب تک اس غلط فہمی کا شکار رہے گی۔ بالکل کھسیانی بلی کی طرح یہ کھمبا نوچ رہی ہے، اس کو نہیں پتا کہ گیم اوور ہو چکی ہے، بچی جا چکی ہے، اب پیچھے کچھ بھی نہیں رہ گیا ہے سوائے اپنے منہ پہ چپیڑے مارنے کے۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔